नाज़रीन, जदीद सिंगापुर का मामार कौन था? सिंगापुर में कौन सी ऐसी पॉलिसियां मुतारिफ करवाई गई जिसके बायस तरक्की का दौरा शुरू होता है? सिंगापुर एशियन टाइगर कैसे बना, आपको इस वीडियो में तफसील बताते हैं। सिंगापुर की आबादी कराची और लाहौर की निस्बत इतनी कम है कि दो मजीद सिंगापुर मुआरजे वजूद में आ जाए, लेकिन तरक्की इतनी ज़्यादा है कि उस तक पहुँचने के लिए कई बरस लग जाएंगे। सिंगापुर का कुल रकबा 683 मरबा किलोमीटर है और आबादी 57 लाख नफूस पर मुश्तमिल है। मकामी लोगों में चीनी, माले और तामिल इंडियन शामिल हैं। यहाँ 36% आबादी तारकीन वतन भी रहते हैं, जबकि अंग्रेज़ी, चीनी और माले ज़ुबान बोली जाती है। सिंगापुर में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। ली क्यून को जदीद सिंगापुर का बानी कहा जाता है। उसने अपनी सलाहियतों, दूर अंदेशी और मुआशी हिकमत अमली के बायस कुदरती वसाइल ना होने के बावजूद छोटे से जजीरे को तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में खड़ा कर दिया। वो 1954 में पीपल्स एक्शन पार्टी के बानी और जनरल सेक्रेटरी बने। 1959 के इंतखाबात में पीपल्स एक्शन पार्टी ने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की। सिंगापुर आहिस्ता आहिस्ता बरतानिया के कंट्रोल से निकलकर दुनिया के नक्शे पर आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत की हैसियत से उभरा। ली क्यूने ने अपनी कायदाना सलाहियतों से ऐसे मुल्क को तरक्की की राह में गामजन किया जो 1965 में जराइम, मंशियात, दंगे फसादात, ख्वानदगी, गुर्बत और बेरोज़गारी में जकड़ा हुआ था, जबकि सदियों से इस जजीरे की तजारत के लिहाज से ख़ास अहमियत हासिल थी। डच, इंडोनेशियन और पुर्तगालियों ने कब्जा किया। 1819 में बरतानिया की ईस्ट इंडिया कंपनी ने सिंगापुर को खरीद लिया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के अफसर थॉमसन रैफल्स ने सिंगापुर को फ्री पोर्ट बना दिया। जापान ने 1942 में मलेशिया और सिंगापुर पर हमला किया। अगले 3 साल सिंगापुर में जापान की हुकूमत रही, जिसने जजीरे को तबाही के धाने पर पहुंचा दिया। दूसरी जंग अजीम में शिकस्त के बाद जापान सिंगापुर को छोड़कर चला गया था। नाज़रीन, उस वक्त जजीरा अनगिनत मसाइल में घिरा हुआ था। यूँ कहा जाए तो भेजा नहीं होगा कि सिंगापुर कच्ची आबादी में तब्दील हो चुका था। इस अरसे में बरतानिया ने दोबारा सिंगापुर पर कंट्रोल संभालकर हालात को मामूल पर लाने की कोशिश की। बिजली, गैस और पीने के साफ पानी के लिए इकदामात उठाए गए। जुलाई 1945 में बरतानिया में हुकूमत बदली और सिंगापुर में बरतानवी राज खत्म हो गया। 1948 में सिंगापुर में कुछ नशिस्तों पर पहला इलेक्शन हुआ। 1955 और 1958 में आइन बनाया गया। 1959 में मुल्कगीर इंतखाबात हुए, जिसमें एक नौजवान लीडर ली क्यूने ने कामयाबी हासिल की, जो सिंगापुर के पहले वजीर आजम बने। 1963 में सिंगापुर को मलेशिया में जम किया गया, लेकिन मलेशिया की हुकूमत को फैसला पसंद न आया। शायद इसकी वजह से ये थी कि 1964 में मलेशिया में इलेक्शन होने थे। पीपल्स एक्शन पार्टी ने फैसला किया वो इस इंतखाबात में हिस्सा लेगी। मलेशियन सियासतदानों को पीपल्स एक्शन पार्टी का फैसला नागवार गुजरा। दूसरी तरफ सिंगापुर के लोगों को भी मलेशिया में जम होने के बाद ज़्यादा हजम ना हुई। इसकी वजह सिंगापुर की 40% आमदन मलेशिया के मरकजी हुकूमत को देने का मुआहदा था। सिंगापुर में मलेशियन लोगों को ज़्यादा हुकूक मिलने पर बाकी अक़लियतों ने मुजाहरे किए। 1964 में हंगामे फूट पड़े। दंगे फसादात की वजह से सिंगापुर ने 1965 में मलेशिया से अलग होने का फैसला किया। इस वक्त तक बरतानिया का इंतजामिया उमूर में अमल दखल था, लेकिन 1967 में बरतानिया ने अपने तमाम दस्ते वापस बुलाने का फैसला किया। अनान हुकूमत चलाने में बरतानिया का बहुत किरदार था, इसलिए सिंगापुर के लोग बरतानिया के मुल्क छोड़ने पर खुश नहीं थे। ली क्यूने ने कुछ अरसा और क़याम की दरख्वास्त की, जिस पर बरतानिया राज़ी हो गया। 1971 तक बरतानिया के सिंगापुर में ठहरने का मुआहदा तय पाया। वज़ीर आज़म के पास अपने मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए सिर्फ 4 साल थे। 1967 में एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस के नाम से ग्रुप कायम किया गया। ग्रुप में इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, सिंगापुर, फिलिपाइन शामिल थे। ग्रुप की तश्कील का मकसद खित्ते में खुशहाली और तरक्की के लिए बाहमी ताउन को फ़रोग देना था। सिंगापुर के वज़ीर आज़म ने मुल्क की दफ़ा के लिए नेशनल सर्विस मुतारिफ करवाई, जिसके तहत मुल्क के हर नौजवान के लिए 16.5 की उम्र में रजिस्ट्रेशन लाजमी करार दी गई। 18 वर्ष की उम्र में नौजवान को किसी भी वक्त फ़ौज में भर्ती भी किया जा सकता था। हर नौजवान के लिए फ़ौज, डिफेंस फोर्स और नेशनल सर्विस में शमूलियत को लाजिम करार दिया गया। सिंगापुर ने तालीम और वोकेशनल ट्रेनिंग पर तवज्जो दी। 1990 में मेंटेनेंस रिलीजियस हारमोनी एक्ट मंजूर किया गया। मजहबी और नस्ली हम आहंगी के लिए इक़दाम किए गए। ली क्यूने ने सिंगापुर में सफाई सुथराई के लिए एक मुहिम चलाई। 1958 से 1988 तक मुहिम ज़ोरों शोर से चलाई गई। 1992 में च्युइंगम पर पाबंदी लगाई गई। सफाई के निज़ाम को कारआमद बनाने के लिए सख्त कवानीन मुतारिफ करवाए गए।
عوامی مقامات میں تھوکنے، کوڑا کرکٹ پھینکنے والوں کے گرد شکنجہ کس دیا گیا۔ پہلی بار قانون توڑنے پر 1000 سنگاپور ڈالر کا جرمانہ کیا گیا، دوسری بار جرم کرنے پر 2000 ڈالر اور تیسری بار 5000 ڈالر کا جرمانہ کیا گیا۔ سنگاپور میں ایک مسئلہ کچی آبادی بھی تھی۔ 26,000 خاندانوں کو کچی آبادیوں سے عالیشان عمارتوں اور پبلک ہاؤسنگ میں منتقل کیا گیا۔ 2021 کی ایک رپورٹ کے مطابق سنگاپور میں 80% لوگ انہی پبلک ہاؤسنگ میں رہائش پذیر ہیں۔ پبلک ہاؤسنگ سے مراد وہ گھر ہیں جو حکومت کی طرف سے مہیا کیے گئے۔ ٹیکسٹائل اور پیٹرو کیمیکلز میں سرمایہ کاری کی گئی۔ سنگاپور سکلز ڈیولپمنٹ کی مدد سے 1990 میں ٹیکنالوجی گلوبل سپلائی چین کا حصہ بن گیا تھا۔ بایو ٹیک، انجینئرنگ، ایئر اسپیس، فارماسیوٹیکل اور پیٹرولیم کیمیکل میں لوگوں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ سنگاپور میں 49,000 سبزی اور پھل فروشوں کے لیے ہول سیل مارکیٹ قائم کی گئی۔ 2800 کے قریب انڈسٹری کو نئے مقامات پر منتقل کیا گیا۔ ہیلتھ سیکٹر پر خصوصی توجہ دی گئی۔ ذاتی گاڑیاں رکھنے کی حوصلہ شکنی اور پبلک ٹرانسپورٹ کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ اس وجہ سے سنگاپور میں پبلک ٹرانسپورٹ سستی ہے۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ سنگاپور کی حکومت کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا؟ تو اس کا جواب ہے حکومت نے ٹرانسپورٹ، توانائی اور میڈیا سمیت دیگر سیکٹر میں سرمایہ کاری کی۔ حکومت کے زیر ملکیت بے شمار کمپنیاں تھیں۔ گاڑیوں، ویلتھ اور پراپرٹی پر ٹیکس عائد کیا گیا جو حکومت کی آمدن کا ذریعہ بنے۔ حکومت فسکل سرپلس میں رہتی ہے، یعنی جتنا پیسہ خرچ کرتی ہے اس سے زیادہ کماتی ہے۔ یہاں کچھ لوگ اپنا پیسہ غیر ضروری اشیاء پر خرچ کرتے ہیں، جس کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت نے سینٹرل پروویڈنٹ فنڈز قائم کر رکھا ہے۔ لوگ اپنی تنخواہ میں سے کچھ رقم اس فنڈ میں جمع کرواتے ہیں۔ 2022 کی رپورٹ کے مطابق 4 لاکھ سے زائد افراد پروویڈنٹ فنڈ کے ممبر تھے۔ گراس ڈومیسٹک سویپنگ 57% ہونے کی وجہ سے سنگاپور ٹاپ 3 ممالک کی فہرست میں شامل ہے۔ سنگاپور کے پاس قدرتی وسائل کم ہیں، تو سوال پیدا ہوتا ہے لوگ پیسہ کہاں سے کما رہے ہیں؟ لی کیونے نے 2 چیزیں کی، ایک سرکاری خزانہ بڑے انفراسٹرکچر منصوبوں پر لگایا، دوسرا ورلڈ کلاس پورٹ، سنگاپور ایئرپورٹ اور ملازمین کے لیے گھر تعمیر کرنے سمیت دیگر پروجیکٹ شروع کیے جو معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی ثابت ہوئے۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے اہم اقدامات اٹھائے گئے جس کے باعث سنگاپور میں کاروبار کرنا بہت آسان ہو گیا۔ نیوزی لینڈ کے بعد سنگاپور دوسرا ملک ہے جہاں کاروبار کرنا آسان ہے۔ بدعنوانی کی وجہ سے کاروبار کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس لیے کرپشن کی روک تھام اور خاتمے کے لیے مختلف پالیسیاں متعارف کروائی گئیں۔ 180 ممالک میں سنگاپور چوتھا ملک ہے جہاں کم سے کم کرپشن کیسز سامنے آتے ہیں۔ کرپشن کے سدباب اور تدارک کے لیے سرکاری ملازمین، سیاستدانوں، وزراء اور حکومتی شخصیات کی تنخواہوں میں بے پناہ اضافہ کیا گیا۔ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ اگر سرکاری ملازمین اور حکومتی شخصیات کی تنخواہیں زیادہ ہوں گی تو کرپشن کم ہوگی۔ یہاں اگر کوئی وزیر کرپشن میں ملوث پایا جائے تو $1 لاکھ جرمانہ اور 5 سال قید کی سزا سنائی جاتی ہے۔ فضا کو ماحول دوست رکھنے کے لیے 1972 میں درخت لگانے کا منصوبہ شروع کیا گیا۔ اس اقدام کی وجہ سے سنگاپور کی آبادی کے تناسب سے درختوں کی تعداد برابر ہو گئی تھی۔ آج سنگاپور کی سیاحتی اور پرفضا مقامات سرسبز و شاداب درخت اور ہریالی سیاحتوں کو اپنی جانب کھینچتی ہے۔ لی کیونے نے 7 مرتبہ انتخابات جیتنے کے بعد وزارت عظمیٰ کا منصب چھوڑا تو وہ دنیا میں سب سے طویل مدت تک وزیر اعظم کے عہدے پر رہنے والی شخص تھے۔ اگر آپ کبھی سنگاپور جائیں تو وہاں اتنی ترقی کے باوجود لی کیونے کے قد آور مجسمے اور تصاویر دیکھنے کو نہیں ملیں گی، کیونکہ اس شخص نے ذاتی تشہیر کی بجائے ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے محنت کی۔ آج اس چھوٹے سے ملک کا شمار دنیا کے 5 امیر ترین ممالک میں ہوتا ہے۔ سنگاپور کا شمار 4 ایشین ٹائیگرز میں ہوتا ہے جس میں ساؤتھ کوریا، ہانگ کانگ اور تائیوان شامل ہے۔ ہاؤسنگ، پبلک ٹرانسپورٹ، تعلیم اور صحت سمیت دیگر بنیادی سہولیات باقی ممالک کی نسبت بہت سستی فراہم کی جاتی ہیں۔